बंदे, कितने बंदे फिर बताओ, कितने बंदे? करोड़ों आवाम के वोटरों को पांव तले रोन दिया। ये सब जितने भी अब फैसले आ रहे हैं, ये फैसले इंतकाम में आ रहे हैं, इंतकाम में। MQM खत्म हो गया है, MQM इस फिने ऐसा गुस्सा निकाला कि महाजिरों के लहू का ही सौदा कर लिया। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारी KP के लोगों के ऊपर पैसा चला, और उससे ज्यादा अफसोस से कहना पड़ता हूँ कि उन्होंने अपने कई लोगों ने अपने आप को बेचा। नाज़रीन, बचपन में हम एक कहानी सुना करते थे, जब हमें बड़े बूढ़ों की सोहबत नसीब होती थी तो वो एक बड़ी सादा सी कहानी हमें सुनाते थे। आज कराची और MQM की सूरत हाल पे वो कहानी सादिक होती है। वो हमें कहा करते थे कि एक थी रानी, एक था राजा। रानी गाना गाती जाए, राजा बीन बजाता जाए। नौकर लेकर हलवा आया, तोते का भी जी ललचाया। तोता हलवा खाता जाए, रानी गाना गाती जाए और राजा बीन बजाता जाए। हुआ ये नाज़रीन के PIB गाना गाते रहे, जो बहादुराबाद थे वो बीन बजाते रहे। अब जो हलवा है सेनेट का, वो तोता खा गया। अब उसके बाद अभी हाल ही में MQM के फारूक सत्तार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि इलेक्शन जो है वो तो जानिबदार थे, हमारे साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ, हमारे 15 से ज्यादा MPs को डराया गया। और नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको वो कहानी सुनाई है, उसमें था का सीगा इस्तेमाल हुआ था, उसमें माजी का सीगा इस्तेमाल हुआ था, तो ऐसा क्यों लग रहा है सहाफती हलकों में ये चैमेगोइयां हो रही हैं कि MQM है नहीं, अब कहीं MQM थी ना हो जाए, एक थी ना MQM, कहीं ये सीगा हमें MQM के लिए इस्तेमाल ना करना पड़ जाए। इस सब पर हम बात करेंगे और बड़ी अहम गुफ्तगू आज के प्रोग्राम में। खास तौर पर नाज़रीन, कुछ जगह कुछ माहौल ऐसा बना दिया गया है कि ऐसा लगता है कि एक तबले जंग बन चुका है, लश्कर कुशी की जा रही है, लश्कर इकट्ठा किया जा रहा है और लश्कर के जज्बात को भड़काने के लिए रिज्स पड़े जा रहे हैं, बड़े बड़े जंगी तराने पड़े जा रहे हैं। वो जंगी तराने पहले मैदान में सुने जाते थे, आज हम नून लीग के जलसे जुलूसों में, उनके तकारीर में, उनकी मीडिया टॉक्स में सुनते हैं। मैं उस पर खास चर्चा करना चाहूंगा, लेकिन पहले जरा इस MQM की सूरत हाल पर हम बात करते हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने इस पूरी सूरत हाल को भांपते हुए क्या कहा, क्योंकि इनडायरेक्टली फारूक सत्तार साहब पीपल्स पार्टी पर भी इल्जाम लगा रहे हैं, उन्होंने क्या कहा, जरा ये सुन लिया। MQM खत्म हो गया है, MQM इस फिने, ये जो सेनेट इलेक्शन था एक बहुत बड़ा सिग्नल था कि अभी उनके अपने मेंबर्स भी अपने लीडरशिप पर एतराब नहीं करते हैं। मैं खान साहब को ये एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप अपने पार्टी वर्कर्स, आप अपने आइडियोलॉजिकल कारकुन को आगे करें, ये ATM मशीन्स को कैंडिडेट्स। बिलावल साहब ने कहा जी MQM फिनिश्ड, खान साहब को भी नसीहत की है, ATM मशीन्स हमेशा कामयाब नहीं होती, ना उनसे इलेक्शन जीते जाते हैं, इस पर हम बाद में बात करेंगे। जरा उन्होंने नसीहत की फारूक सत्तार साहब को, उस पर हम बात करेंगे। फारूक सत्तार साहब ने रोना रोया, अभी उन्होंने थोड़ी देर पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अच्छा, ये मुझे समझ नहीं आती है कि ये जिन कहां से निकल के आ जाते हैं। हमारे पाकिस्तान में हमेशा ये जिन जो है हर शासकदान को डराने के लिए पहुंचा होता है कि जी उसको वो गुमनाम कॉल भी करता है, वो उसको डराता भी है और पता किसी को भी नहीं होता कि वो कौन है। और ये इनके 30-30 साल गुजर चुके होते हैं मुल्क की सियासत में, मुल्क की बागडोर में अपना अपना हिस्सा डालते हुए। फारूक सत्तार साहब ने क्या रोना रोया, जरा वो भी सुन लें आप। लेकिन ये कैसा गुस्सा है, ये कैसी फ्रस्ट्रेशन है कि जिसमें ऐसा गुस्सा निकाला कि महाजिरों के लहू का ही सौदा कर लिया, महाजिरों के शहदा का सौदा कर लिया, शहीदों का सौदा कर लिया, ये कैसी फ्रस्ट्रेशन, ये कैसा। फारूक सत्तार साहब, अब यहाँ पर मुझे लगता है कि आप थोड़ी ज्यादती कर रहे हैं। मैं आपको सियाको सबाक बता देता हूँ, ये फ्रस्ट्रेशन और गुस्से की बात कर रहे थे। MQM के कुछ MPs ने इल्जाम लगाया है, कहा जनाब हम फ्रस्ट्रेटेड थे, जो कुछ हो रहा था आपस में रस्सा कशी, धींगा मुश्ती, जो एक हम WWE की रेसलिंग देखते थे ना, इधर से अंडरटेकर आ रहा है, इधर से वो गोल्डबर्ग आ रहा है, वो फाइट हो रही है, वो जो हो रही थी, हमने कहा हम अपने जमीर की आवाज़ सुनते हैं, हम इनको वोट ही नहीं देते। वो कहते हैं ऐसी फ्रस्ट्रेशन थी कि आपको अगर हमें हमारी ये लड़ाई पसंद नहीं आ रही थी तो आप वोट किसी को भी ना देते। ये कैसी फ्रस्ट्रेशन है कि आप उठे, आप हमसे बेजार हुए, उठ के आपने जाके पीपल्स पार्टी को वोट दे दिया। ये शिकायत फारूक सत्तार साहब ने यहाँ तक की। लेकिन जनाब फारूक सत्तार साहब को शायद ये भी बावर करवाना होगा और शायद उनके अपने लोग ही करवाएंगे कि फारूक भाई, जिस शख्स के लिए आपने इतनी तगोदो की, जिस शख्स के लिए आपने अपनों को नाराज किया, जिस शख्स के लिए आपने अपना पूरी तंजीमी ढांचा, MQM की पहचान तंजीम थी, MQM की पहचान यह थी कि वहां पे जो उनकी तंजीमी कमेटियां हैं उनके फैसले वो सुपरसीड करते हैं,
نہ کہ جو ہے وہ کوئی شخص اپنی منمانی کرتا پھرے خاص طور پر الطاف حسین کے بعد, لیکن یہ تمام چیزیں تب کھٹائی میں پڑ گئیں جب فاروق ستار صاحب نے اپنے جہاز سے پیراشوٹ باندھ کے تسوری صاحب کو جو ہے بما تجوری انہوں نے وہاں سے ڈراپ کرایا. انہوں نے کہا آپ نے لینڈ کرنا ہے بالکل جا کے جو ان کا دفتر ہے ایم کیو ایم کا, وہاں پہ آپ نے لینڈ کرنا ہے, اور آپ نے لینڈ چھت پہ نہیں ہونا, آپ نے سیدھا اس کمرے کے اندر جہاں پہ ٹیبل پڑے ہوں گے, چیئرز ہوں گی اور رابطہ کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہوگی, وہاں پہ کوئی ایک آدھ چیئر خالی ڈھونڈ کے آپ نے سیدھا وہاں پہ لینڈ کرنا ہے, اور آتے ہی آپ کو ہم نے جو ہے وہ رابطہ کمیٹی کا رکن اور اس کے بعد سینٹ کا ٹکٹ بھی دے دینا ہے. یہ تمام وہ چیزیں تھیں جنہوں نے ایم کیو ایم کے ایم پی ایس کو ناراض کیا, عام ورکر کو ناراض کیا, اور اس کے بعد پارٹی میں ایک پھوٹ پڑ گئی. وہ تو پورا سلسلہ آپ کے سامنے ہے. اچھا شکوا ہے کہ جی خریدا گیا یا ڈرایا گیا یا پیسوں کے لالچ دے کر خریدا گیا ہمارے ایم کیو ایم کے ایم پی ایس کو. اچھا یہ جو ایم پی ایس کو خریدنے کا عمل ہے, یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہے, یہ جو بولی لگانا ہے, خریدنا ہے, یہ صرف کراچی تک محدود نہیں تھا. آپ کو پتہ ہے پورے ملک میں جو کچھ ہوا, مجھے اس کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب پنجاب میں یہ لہر آتی ہے اور پنجاب میں جو ہے دام لگتے ہیں, منڈی جو ہے وہ سج جاتی ہے, اس پہ عظمہ بخاری صاحبہ نون لیگ کی وہ ایم پی اے ہیں, انہوں نے بڑا نوحہ انہوں نے پڑھایا, بڑا قصیدہ پڑھایا انہوں نے, اور انہوں نے صرف آنسو نکل, بلکہ آنسو بھی نکل آئے تھے ان کے. وہ ذرا دیکھیں وہ کس پہ اتنی برہم ہے اور کیوں برہم ہے, ملاحظہ کریں ذرا. بھائی میرا بھی خیال کہ اس میں وہ بچوں والی بات ہے کہ مجھے بتانا پڑے گا کہ جن کی 31 سیٹیں ہوں ان کو 44 ووٹ جب پڑتے ہیں تو وہ کیسے آتے ہیں, آپ کو نہیں سمجھ میں آتا کیسے آتے ہیں. پیپلز پارٹی کے 7 ووٹ ہوں اور ان کو 26 ووٹ پڑے تو آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ کیسے آتے ہیں. یہ گند کھڑا اس لیے کیا گیا تھا, یہ گند ڈالنے کے لیے ان دونوں کو لایا گیا تھا, اور اس میں وہ ایک میں کامیاب ہو گئے اور اس میں خوش ہو رہے ہیں. گندے بدبودار آدمی کو جو کرپشن کا پیسہ لے کے اس ملک میں آیا تھا, نوٹوں کے سر کے اوپر جس نے اس ملک میں سیٹ خریدی ہے, لعنت ہو جو اس کے پیسوں کے اوپر بھی اور اس کی سیٹ کے اوپر ہی, جس کا نام ہے چودھری سرور, اور آج وہ خوش ہو رہے ہیں سارے کرپشن کے پیسوں کے اوپر سیٹیں خرید کے. 44 ووٹ پڑے جی سب سے زیادہ ووٹ. یہ غصہ آپ نے دیکھ لیا جی, عظمہ صاحبہ کو کتنا غصہ تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسا شخص باہر سے آیا, اوپر سے آیا, اشارہ کس کی طرف تھا, ویری کلیئر, چودھری سربر صاحب, ان کے 31 کے 31 جو ہے وہ ووٹ تھے, انہوں نے 44 ووٹ لے لیے, اس کے اوپر والے ووٹ جو ہے وہ کہاں سے آئے. وہ یہ کہتی ہیں, وہ یہ ان کا ماننا ہے کہ نوٹوں کی وجہ سے انہوں نے یہ ووٹ خریدے ہیں اور انہوں نے گند مچا دیا ہے پاکستان کی سیاست میں, سینٹ کے اندر. تو بی بی آپ تو نوٹوں کی بات کر رہی ہیں, مجھے نہیں پتا چلے ہوں گے نوٹ کے نہیں چلے, لیکن باقی جہاں پر ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے تو وہ کوئی اللہ کا واسطہ دے کر تو نہیں انہوں نے سینٹ کے جو ہے وہ ووٹ خریدے یا ایم پی ایس کے ووٹ خریدے, وہاں بھی تو ووٹ ہی چلے ہوں گے نا, یا کوئی میں کیا کروں, سب میرے سے مطلب یہ سینئر بڑے قابل احترام لوگ ہیں, کوئی کینڈیز یا ٹافیز دے کر تو نہیں ووٹ آئے, وہاں پر بھی کچھ ایسے ہی ہوا ہوگا نا. تو یہ پورے پاکستان میں ہوا ہے اور ہر صوبائی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ اس طرح سے بولیاں لگی ہیں. اور یہ رونا صرف عظمہ صاحبہ کا نہیں ہے, تو رولنگ پارٹی سے ان کے معاملات تو پہلے سے ہی ٹھیک تھے, ان کے پاس تو نمبر گیم پوری تھی, اب جہاں جہاں نمبر گیم پوری نہیں تھی اور وہاں سے نشست سے نکل آئیں تو وہاں پر بھی یہ خدشہ نہیں ہے, یہ ان کو یقین ہے. اور یہ کس کو یقین ہے, یہ عمران خان صاحب کو بھی یقین ہے. ذرا سنیں وہ کیا کہتے ہیں, پیپلز پارٹی دو نشست سے جیت جاتی ہے, سنیں ذرا. یہ پیسہ چلا ہے اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہماری کے پی کے لوگوں کے اوپر پیسہ چلا, اور اس سے زیادہ افسوس سے کہنا پڑتا ہوں کہ انہوں نے اپنے کئی لوگوں نے اپنے آپ کو بیچا. پیسہ بھی رشوت دی بھی گئی اور رشوت لی بھی گئی, ہمیں یہ تو پتا ہے کہ رشوت کس نے دی. بدقسمتی سے ہمارے پاس یہ ثبوت نہیں ہے کہ رشوت لی کس نے, کیونکہ رسید دے کے تو رشوت نہیں کوئی لیتا. اب رشوت لی تو ہے, بکے تو ہے, اب اس کے لیے میری پرویز کھٹک صاحب کے ساتھ بات ہوئی ہے, ہم اس کے اوپر ایک پوری انکوائری ٹیم بٹھا رہے ہیں اور پورا انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ کون کون لوگ ہماری پارٹی. دیکھیں خان صاحب کو اس لیے شک ہے کہ بندے آپ کے ساتھ تھے اور 12 نشست سے 12 آپ کو ووٹ چاہیے تھے ایم پی ایس کی پیپلز پارٹی کو, اور جو کہ آپ کو 12 ووٹ مل گئے, 7 ایم پی ایس ہونے کے باوجود آپ نے اپنے دو بندے الیکٹ کیسے کروا لیے. تو جناب پھر یہی بات, اگر آپ اس اصول کو اس پیمانے کو اصول بنائیں تو پھر میرا خیال ہے پنجاب میں چودھری سرور صاحب کے معاملے میں بھی یہی اصول صادق بیٹھے گا کہ ان کے پاس تو 30 ووٹ تھے, اوپر والے 14 ووٹ ان کے حصے میں کیسے آ گئے, کس نے دیے, اس پر پھر جو ہے وہ اس پہ بھی آپ انکوائری کریں. اگر ہارس ٹریڈنگ وہاں ہوئی ہے تو یہاں بھی ہونی چاہیے. اچھا ایک بڑی اہم خبر یہ میں آپ سے شیئر کرتا چلوں, ہو سکتا ہے آپ کی نظر سے گزری ہو, لیکن بڑی اہم, اس میں بڑا ڈفرنٹ اینگل ہے. ہوا یہ جناب کہ حمزہ شریف صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ایک بڑے ڈفرنٹ قسم کا انہوں نے رویہ رکھا ہوا ہے,
کہ حمزہ شہباز شریف صاحب کو ریسپانسبل بنایا گیا تھا سینٹ انتخابات میں، پنجاب سے تمام کی تمام نشستیں نکالنے کا ان کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا، ایک نشست جو ہے وہ چلے گئی پی ٹی آئی کے، ہاں اس پہ سرزنش ہوئی ہے، اس پہ شہباز شریف صاحب نے بلا کے پوچھ گچھ کی ہے، اور خبر لکھنے والے یہ بھی لکھتے ہیں کہ شہباز شریف چونکہ ناخوش ہے حمزہ شہباز شریف صاحب کی پرفارمنس پر، تو ان سے بڑے کڑے سوالات کیے کہ ہاں بھائی یہ کیسے ہو گیا، یہ جو 14 بندے تھے یہ کیسے چلے گئے شادی سرور کے پاس، کیا ہوا ہے، ایک بندہ باہر سے آتا ہے اس کو لے کے بھی ہم آتے ہیں گورنر بناتے ہیں، بعد میں وہ ڈیفیکٹ ہوتا ہے پی ٹی آئی میں چلا جاتا ہے، اور پھر جا کے اتنا سر رسوخ یا اتنا کہاں سے کون سی ایسی گدڑ سنگھی آ گئی تو یہ سب صاحب کے پاس، کہ حمزہ شہباز جو کہ گرو مانے جاتے ہیں پنجاب میں، پنجاب کی جو ڈومیسٹک سیاست ہے اس کے حوالے سے ایم پی ایز اور جو ہے وہ ان کے آس پاس ہوتے ہیں، وہ بڑے ان میں منگل ہو کے رہتے ہیں، تو یہ کیسے ممکن ہو سکا، اس پہ بڑی سرزنش کی گئی ہے۔ ہمیں جوائن کیا ہے جناب، میں اپنے محمد تعارف کرواتا ہوں، گفتگو کا آغاز کریں گے، جو مہمان آپ کا تعارف جس مہمان سے کروانے جا رہا ہوں میں، وہ بڑے اہم مہمان ہیں، پہلی دفعہ آپ ان کو ٹیلی ویژن اسکرین پہ دیکھیں گے، اس کی وجہ یہ ہے اس پوری بحث سے ہٹ کے، پاکستان پیپلز پارٹی نے کچھ ایسی مثالیں قائم کی ہیں سینٹ الیکشنز میں کہ جو آج سے پہلے نہیں ملتی۔ سب سے پہلے محترمہ کرشنا کماری صاحبہ، یہ ان کا تعلق تھر سے ہے، ان کو سینیٹر بنوایا گیا، اور ایک غریب کوہلی خاندان سے ان کا تعلق ہے، جو شاید سوچ بھی نہ سکتے ہوں کہ سینٹ تو دور، وہ کبھی پارلیمنٹ میں جا کے وزٹنگ گیلری میں بھی بیٹھے ہوں گے، لیکن یہ ان کا اپنا کہنا ہے کرشنا صاحبہ کا، محترمہ کرشنا کماری صاحبہ کا، کہ ان کے والدین کو معلوم بھی نہیں ہے کہ سینیٹر ہوتا کیا ہے، یہ سینیٹ ہوتی کیا ہے، بڑے سادہ سے لوگ ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ان کو بطور امیدوار میدان میں اتارا، ان کو فتح ہوئی، اور یہ بڑا ہی ریکارڈ قائم ہوا پاکستان میں جی، کیونکہ پہلی ہندو خاتون جو ہیں وہ گئی۔ دوسرے صاحب انور لال دین صاحب، ان کا مسیح برادری سے تعلق ہے، اور ان کو بھی ریزرو سیٹ پہ، کلیتی ریزرو سیٹ پہ ایم پی اے جو ہے وہ سینیٹر جو ہے وہ بنوایا گیا۔ آج انور لال دین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور اس کی وجہ بتاتا ہوں آپ کو، وجہ کیا ہے، ایک تصویر آپ دیکھ رہے ہوں گے، وہ موٹر سائیکل پہ ایک جو ہے صاحب وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ساتھ میں ان کی اہلیہ ہیں، جناب یہ ہے انور لال دین صاحب، میٹ یور نیو سینیٹر انور لال دین صاحب۔ کبھی آپ نے سوچا کہ سینیٹرز، ہم تو دیکھیں نا بڑی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں اور ایسے ایسے ان کے لش پش اور بڑے آگے پیچھے گارڈ اور یہ وہ، میری پروگرام سے پہلے گفتگو ہو رہی تھی انور لال دین صاحب سے، وہ کہہ رہے تھے کہ میں اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے بھی خود جاتا ہوں، سرکاری اسکول میں یا مشنری اسکول میں ان کے بچے پڑھتے ہیں۔ تو انور لال دین صاحب بہت شکریہ سر، کیا کہیں گے، بلکہ سینیٹر انور لال دین صاحب کیا کہیں گے سر اس جیت پر آپ؟ سر یہ تو اللہ پاک کا کرم ہوا ہے اور میری قیادت کا احسان ہے اپنے ورکر پر، جیالوں پر، کہ آصف زرداری بھٹو کا، بلاول بھٹو زرداری کا، اور فریال ادی تالپور کا، اور سینئر قیادت کا، اور میری تمام جیالوں نے جو کہ متفقہ طور پہ ایک ورکر کو جو عزت بخشی ہے کہ سینٹ پارلیمنٹ میں جو ہے کہ مسیحی قوم کے نمائندے کو سندھ کی نمائندگی کے لیے، اب پورے پاکستان کی نمائندگی کے لیے، کرسچن کمیونٹی کی نمائندگی کے لیے، بالخصوص غریبوں کے لیے، کسانوں کے لیے، طلبا کے لیے، اور کچلے ہوئے لوگوں کے لیے، ان کے حقوق کی بات کرنے کے لیے۔ اچھا سر، مجھے یہ بتائیں، عوام کے بڑے سوالات ہیں، سوشل میڈیا پہ آپ کی یہ پکچر بڑی وائرل ہوئی ہے، آپ اپنی اہلیہ کے ساتھ موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں، یہ آپ ہی ہیں سر، موٹر سائیکل بھی آپ ہی کی آئی ہے؟ بالکل جی، میری یہ وائف ہے، اس کا نام بھی ہے، اس کا نکاح کا سرٹیفکیٹ بھی ہے، اور بچے بھی ہیں ماشاءاللہ میرے پاس۔ نہیں میں وہ اس پہ اللہ معاف کرے، میں وہ شک نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو بائک ہے، بات یہ ہو رہی ہے کہ سینیٹرز کو کبھی کبھی کسی نے اس طرح کی بائک پہ، موٹر سائیکل پہ بیٹھے نہیں دیکھا، ہمیشہ دیکھا تو بڑی بڑی اونچی لمبی گاڑیوں میں دیکھا ہے۔ جی سر، یہ پہلی دفعہ نہیں، یہ تو کافی سالوں سے میرے پاس ہے۔ اچھا، اور جب مجھے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو چیف منسٹر سندھ بنایا سید قائم علی شاہ صاحب کا بھی، جی، تو اس وقت بھی میرے پاس جو ہے کہ بائک تھی تو پھر سرکاری گاڑی تھی۔ اچھا جی، اور آج تک وہ جو ہے کہ تھانے میں بھی ہے کہ میری وہ گاڑی بھی جو ہے نیچے کھڑی ہوئی تھی، بائک تو چوری ہو گئی تھی۔ اچھا، وہ بھی میرے پاس ثبوت ہے کہ میں نے تھانے میں اطلاع دی تھی جا کے۔ ٹھیک ٹھیک، تھنڈر صاحب مجھے وقت سر ایک، اور میں اذرہ تفنن یہ بات کر رہا ہوں، اس کو دل پہ مت لیجئے گا، کہ اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ بھی فرمائے، آپ کو ترقی بھی دے، لیکن اس بات کا خیال بھی رکھنا بڑا ضروری ہوگا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ اللہ کسی کو بھی نوازنے پہ آئے نواز سکتا ہے،
लेकिन चंद महीनों में चंद सालों में अगर बाइक की जगह फॉरन लैंड क्रूजर आ जाए तो फिर ये जो तारीफी कलमात आप आज को मिल रहे हैं आज आपको उनमें कमी भी आ सकती है। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद बात करेंगे। नाज़रीन ब्रेक के बाद हाजिर है। मैंने आपको बताई उस्मा बुखारी साहबा की जो आहोपुकार थी वो आपने सुनी जी। हॉर्स ट्रेडिंग हुई है सेनेट के इलेक्शन के अंदर। जिस जिस पार्टी ने कोई एक आधी सीट अगर खोई भी है तो वो यही कह रहा है कि जनाब हॉर्स ट्रेडिंग हुई है। इसमें मैं बात करूंगा। अच्छा, दो बड़ी आम चीजें, उसके लिए आप तैयार बैठेगा, मैंने गुफ्तगू जरूर करनी है। एक उमर चीमा साहब की स्टोरी बड़ी आम स्टोरी है। वो कहते हैं जनाब इमरान खान साहब की जाती शादीशुदा जिंदगी पे हमला किया गया स्टोरी में, और कहा यह गया है कि इद्दत के दौरान बुशरा बीबी के साथ निकाह किया है। बुशरा बीबी को तलाक हुई अपने सबका शौहर से, उसके इद्दत के अभी दिन रहते थे तो निकाह हुआ इमरान खान साहब से। ये स्टोरी का क्रक्स बता रहा हूं, बहस इस पे बाद में करेंगे। और नवाज शरीफ साहब ने जो इल्जामात लगाए जो पांच जजेस पे बात की उस पर भी बात करेंगे। हमें मैं चौधरी एजाज चौधरी साहब को वेलकम कहता हूं सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और आपकी आमद को मद्देनजर रखते हुए शॉर्ट दोबारा सुनाता हूं सर, क्योंकि आपको आपका सुनना बहुत जरूरी है। आप पर, आपकी पार्टी पर और आपके सेनेटर पर चौधरी सरवर साहब पर इल्जाम लगाया है, क्या इल्जाम है, एक दफा फिर सुने आप। भाई मेरा भी ख्याल कि इसमें वो बच्चों वाली बात है कि मुझे बताना पड़ेगा कि जिनकी 31 सीटें हों उनको 44 वोट जब पड़ते हैं तो वो कैसे आते हैं, आपको नहीं समझ में आता कैसे आते हैं। पीपल्स पार्टी के 7 वोट हो और उनको 26 वोट पड़े तो आपको नहीं समझ में आ रहा कि कैसे आते हैं। ये गंध खड़ा इसलिए किया गया था, ये गंध डालने के लिए इन दोनों को लाया गया था और उसमें वो एक में कामयाब हो गए और इसमें खुश हो रहे हैं। गंदे बदबूदार आदमी को जो करप्शन का पैसा लेके इस मुल्क में आया था, नोटों के सर के ऊपर जिसने इस मुल्क में सीट खरीदी है, लानत हो जाए उसके पैसों के ऊपर भी और उसकी सीट के ऊपर ही, जिसका नाम है चौधरी सरवर। और आज वो खुश हो रहे हैं सारे करप्शन के पैसों के ऊपर सीटें खरीद के। 44 वोट पड़े। अब पता नहीं मोहतरमा ने नोटों का है कि लोटों का है। अगर लोटों का है तो मैं याद करा दूं कि अज़मा बुखारी साहबा इससे पहले पीपल्स पार्टी में थी और पार्टी बदल के नून लीग में आई हैं। अब अगला फैसला आपने खुद करना। एजाज चौधरी साहब, सर ये चौधरी साहब ने क्या किया है, ऊपर वाले 13-14 वोट कैसे पड़ गए? उज़मा है नहीं, वरना मैं ये बात उनके सामने कहता तो ज्यादा अच्छा था जी। बहुत ही सख्त गुफ्तगू उन्होंने की है और खुद जिस लफ्ज के बारे में इन्होंने इतनी मुहिम चलाई मीडिया के ऊपर कि जो फलां चीज कह दी है वो उन्होंने शख्सी तौर पे भी कही है। मतलब लानत का लफ्ज इस्तेमाल करना किसी तरह भी उज़्मा बुखारी साहबा को जेब नहीं देता, ना खान साहब को ना। और जरा पूछ लें उज़्मा बुखारी साहबा, चौधरी सरवर साहब का माजी, जिनके हाँ जब भी मुश्किल में बेनजीर साहबा थी तो उसी के पास जाती थी, नवाज शरीफ साहब थे तो उसी के पास जाते थे। वो एक वर्सटाइल पर्सनैलिटी थी और हर पाकिस्तानी को वो अपने बरतानिया के 40 साल के स्टे के अंदर उन्होंने यानी अपने सीने से लगाया। ये एक फैक्ट है। अगर कोई बंदा पीपल्स पार्टी का या नून लीग का इसको चैलेंज करता है तो मैं देखता हूं वो कैसे चैलेंज करता है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, चौधरी सरवर साहब पीएमएलएन के सरपरस्त रहे और 2013 की टिकट अवार्ड करने में उनका एक बुनियादी किरदार है जो खुद नून लीग वाले मानते हैं, और उसके बाद वो गवर्नर रहे पंजाब के। क्या आपका आप नहीं समझते कि 8-10 नून लीग के लोगों ने चौधरी साहब को सपोर्ट कर दिया, वोट दे दिया, इसमें क्या? बिल्कुल बिल्कुल, जो यानी अगर मुश्किल वक्त में नवाज शरीफ भी जाके उन्हीं के यहां पनाह ले और बेनजीर साहिबा भी उन्हीं के यहां पनाह ले तो आपका क्या ख्याल है कि कोई इतने भी लोगों के अंदर एक वो नहीं होती तो वो अपने पार्टी के लेवल से उठ के एक शख्स। मैं समझता हूं कि चॉइस सर्वर साहब रुबीना खालिद ऐसे क्रेडेंशियल्स के आदमी हैं। देखिए मैं उनके भी कॉन्टैक्ट्स ऐसे होंगे ना, उनको मुझे पता था कि आपने ये बात करनी है, मुझे पता था। लेकिन अगर आपका जी जमीर इस बात की इजाजत देता है कि चौधरी सर्विस के क्रेडेंशियल्स और रुबीना साहिबा के क्रेडेंशियल्स जो आपको बराबर समझते तो ओके। बाकी मैं एक आपसे बात अर्ज करता हूं, आप अली भाई जरा गौर से सुने। जब से इस मुल्क के अंदर सेनेट का इलेक्शन हो रहा है जी, मैं कहता हूं कि सेनेट के हर इलेक्शन के ऊपर इसी तरह की अगर बातचीत ना होती हो, यही गंद ना उछाला जाता हो तो फिर पाकिस्तान की क्या सियासी जमातें इसकी जिम्मेदार नहीं है? कोई अपनी जिम्मेदारी से इस ओदा भरा हो सकता है? चाहे मार्शल लॉ जर्नैल हो, चाहे जनाब जो जमहूरियत के चैंपियन है वो हो, पीटीआई के सामने तो 2013 में 2015 में पहली दफा ये पोजीशन आई कि सेनेट में वोट लेने और देने थे। हमने उस वक्त ये बात कही कि जनाब ये सेनेट का इलेक्शन इसका तरीकाकार दुरुस्त नहीं है, या ये बराह रास्त लोगों से इलेक्शन करा लें, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप ये नहीं कर सकते तो कम से कम फेरिस्त जिस पार्टी के जितनी गुंजाइश है। किस तरह होना था
मैं बताता हूँ, मैं पार्लियामेंट में रह सुने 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 आके, मैं कहता हूँ सुने ना, उसके बाद जब पार्लियामेंट की बारी आई और पीएमएलएन रिकॉर्ड के ऊपर है, पीपल्स पार्टी रिकॉर्ड के ऊपर है, उस इलेक्शन रिफॉर्म्स कमेटी के अंदर हमने तो लिख के इनके साथ इख्तलाफ किया, इन दोनों बड़ी पार्टियों ने पुराने तरीकाकार को बहाल रखा, तहरीके इंसाफ ने अपना इसका जो इख्तलाफी नोट लिख के दिया, अंदर भी कहा कि ये आप खुद यानी पाकिस्तान की बड़ी सियासी माने चोर बाजारी का रास्ता खुद खोल के रखा। यहां पर रोकिएगा जरा डॉक्टर रमेश कुमार साहब, सर अब सेनेट इलेक्शन हो गए, आगे बढ़ने का वक्त है, आपको लगता है यह सिलसिला रुक जाएगा क्योंकि अब चेयरमैन डेप्यूटी चेयरमैन का इंतखाब, ये जो हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जाम है सेनेटर्स के मुंतखब होने तक, ये आगे बढ़नी है बात, क्योंकि अब जब चेयरमैन के इंतखाब की बात आनी है तो फिर दोबारा बोलियां लगनी है, सर इसको रुकना नहीं चाहिए, आपको नहीं लगता मजाक बन गया सेनेट, आम बंदा तो खुद को वो तो इंटरेस्टेड ही नहीं है इसमें। अली सर पहले तो मेरी आपसे ये गुजारिश होगी कि मैं 2-3 मिनट के लिए सिर्फ आपके साथ अभी हूँ, टाइम मैंने 7:30 तक आपको दिया था, मगर अब मुझे सिर्फ आप 2-3 मिनट विदाउट इंटरव्यू बात करने देंगे, मेरा मौकफ आ जाए। पहली चीज मैं समझता हूँ कि उस्मान ने बहुत गलत लफ्ज इस्तेमाल किए हैं और ये पूरी प्रैक्टिस चली आ रही है, और मैं चौधरी सरवर को उतनी इज्जत करता हूँ जितनी मुशाहिद हुसैन सैयद की करता हूँ, अगर मुशाहिद हुसैन सैयद जैसा काबिल बंदा आया है तो हम उसको भी वेलकम करते हैं, और चौधरी सरवर एक हमारे मुल्क के अंदर जो जीएसपी प्लस का जो तोहफा था वो भी चौधरी सरवर की हेल्प से हुआ था, मैं एक रियलिस्टिक बात करूंगा, और ऐसे वेलकम बुधारा कर रहे हैं और ऐसी ऐसी जबान इस्तेमाल, मैंने खान साहब ने अगर पार्लियामेंट को लानत भेजी थी मैंने उसको भी कंडेम किया था, और उज्मा ने जज्बात में आके आज बची है हमारी, मगर ये हमारा बड़ा और वो बड़ा है हमारे बाप जितनी उज्मा के बाप जितनी उसकी उम्र होगी, और उसने लंदन में बैठ के भी पाकिस्तान की खिदमत की, ऐसे लफ्ज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। सेकेंड थिंग ये कि ये सिस्टम पूरे चारों सूबों में गलत हुआ है, चाहे यहाँ पे चौधरी सरवर की इलेक्शन हो, चाहे वहां पे रोबीना की इलेक्शन हो, चाहे बलोचिस्तान की हो, चाहे सिंध के, इसको सही किसको करना था, हम लोगों को सही करना था। मैंने 22 फरवरी को जंग में और 23 फरवरी को दी न्यूज में कालम भी लिखा था कि खुदारा इस सेनेट को रोक के, अब 1913 में अमेरिका में यही सिस्टम था और अमेरिका ने चेंज किया डायरेक्ट वोट के थ्रू, आप यही इलेक्शन का प्रोसेस कराएं, 15 दिन डिले हो जाए। आज सारी पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं, मगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ये हिम्मत नहीं करती कि सुप्रीम कोर्ट को कहे कि इस इलेक्शन को नल एंड वाइट करके, जब हम सारे मान रहे हैं कि हर सूबे में ये चीज हुई है, तो हम बैठे पार्लियामेंट में आप कहे सर मैंने कहा है, मैंने बिल भी दिए हैं, मैंने कोर्ट में भी कहा है, अकेला मैं नहीं कर सकता, मैं सारे पॉलिटिकल पार्टी के लीडरान की बात कर रहा हूँ, मैं आपके साथ आवाज मिलाता हूँ जी, इसके ऊपर पिटीशन जानी चाहिए। ये जो प्रोसेस और इस तरीके से पैसे चल के ऐसे लोग एक न्यूक्लियर पावर कंट्री के अगर प्रेसिडेंट बन जाए, एक्टिंग प्रेसिडेंट बन जाए, ये मैं समझता हूँ पाकिस्तान की बदकिस्मती है, पाकिस्तान की आवाम की बदकिस्मती है, इन चीजों के ऊपर हमें सीरियसली सोचना पड़ेगा, हमें अपनी आपके पास वक्त का मैं मुझे ब्रेक भी लेनी है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं वक्फा लेता हूँ। कोई लेजिस्लेशन मूव होनी चाहिए, कोई पिटीशन दायर करें, कोई प्राइवेट मेंबर बिल ले आए अपोजिशन, अगर नई हुकूमत मानती कम से कम कोशिश नजर तो आनी चाहिए, ये फरसूदा निजाम इसको खुद मुंह से कह रहे हैं तो फिर आप और मैं कैसे एक्सेप्ट कर लें। आगे बढ़ेंगे जनाब, साद रफीक साहब ने बड़ी सख्त जबान इस्तेमाल की, हम मियाँ साहब की तकारीर के अंदर अदलिया पर तो ताबड़तोड़ हमले सुन रहे थे, बड़े दिनों से सुन रहे थे कि फौज का कोई नाम नहीं ले रहा, इदारों का कोई नाम नहीं ले रहा था, लेकिन साद रफीक साहब ने आखिर वो ख्वाब तोड़ना था, वो आए, उन्होंने आके जो है वो बड़ी एक धुआंधार तकरीर की, वो तकरीर मैं आपको बाद में सुनाऊंगा, और फिर मैं पीपल्स पार्टी के ऊपर जो इल्ज़ाम है जिस सिंध में एमकेएम को तोड़ने का और फिर वहां से वोट खरीदने का, वो मैं लालदीन साहब से पूछूंगा वक्फे के बाद। थी कोई ऐसी जुबान, कोई ऐसे अल्फाज सुनने को नहीं मिल रहे थे के जहां पे इशारे जो हैं वो बॉर्डर पे बैठे उन जवानों के ऊपर वो फिक्रे कसे जाएं कि जो अपना काम कर रहे हैं, और यकीन कीजिए सेनेट इंतखाबात में नून लीग की कामयाबी इस बात की दलील मानी जा रही है कि किसी ने कुछ नहीं किया, अगर किसी ने कुछ करना होता तो हुजूर 99 के बाद जो है सूरत हाल थी, बड़े बड़े आपके आपकी मोहब्बत का दम भरने वाले वो अपना अपना टिकट कटा के निकल गए थे, तो किसी ने कुछ करना होता, किसी ने कोई कॉल्स की होती तो जो अब आपको कामयाबी मिली है ये ना मिल पाती, ये पता नहीं क्यों समझ नहीं आ रही बात, लेकिन खैर साद रफीक साहब बड़ा गर्जे बरसे जी, सुने जरा क्या कहते हैं। बादले हो गए हैं, बादले ढूंढते फिरते हैं कुछ मिल जाए, पिछले 70 साल में बदकिस्मती से सियासतदानों को चोर कातिल और गद्दार के लकब दिए गए, ये पहली बार नहीं हो रहा, ये 2018 है, लोग बोलेंगे, लोग बात करेंगे, किस
किसके मुंह को बंद करेंगे? ये मुंह बंद करने की रवायत खत्म करें। जो ज्यादा बोलता है वो इस मुल्क में ज्यादा बड़ा मुजरम है। मुझे भी बोलने की सजा मिलती है। मर्जी की सियासी जमातें बना देते हैं, लोगों की वफादारियत खरीदी जाती है, हुकूमतें बदल दी जाती है। बलोचिस्तान में क्या किया गया? जो राह का टारगेट है वहां हमने ऐसा मकरू खेल खेला कि एक डमी को वजीर आला बना के बिठा दिया। सियासतदान को कब्र में गाड़ दो, वो कब्र से हुकूमत करता है। हमें काम नहीं करने दिया गया। कभी इमरान खान ने अड़का डाला, कभी रियासती अदारों में मौजूद उन मंत्री अनासर ने अपना किरदार अदा किया जो रियासत को चलने नहीं देते। इस मुल्क में बाद लोग मौजूद हैं, वो ये चाहते हैं कि उनकी मर्जी से पाकिस्तान चले। ये नहीं हो सकता। जनाब, रियासी दारों से इनको दहशत की शरारत की और साजिश की बू आ रही है। रियासी दारा कौन है? फौज में बात कर रहे हैं या पता नहीं छुपाते क्यों? छुपाने की तो जरूरत भी नहीं है। बड़ा वाजे होता है कि आप किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। जनाब, उसके बाद किसकी बारी आई? नहीं, इससे पहले जरा मैं आपको कॉल सुनवाता हूँ। इन्होंने पहले भी ऐसी कुछ गुफ्तगू की थी, ये पहले भी बात है। इन्होंने आज भी फौज में, पाक फौज में जो हायरार्की, कहते हैं जी चीफ साहब जो है वो तो बिल्कुल ठीक है, उनके नीचे लोग वो सही काम नहीं करते, उनकी बात नहीं मानते, वो साजिशें करते हैं हुकूमत के खिलाफ। इन्होंने पहले भी ये बात की थी और उसके बाद फिर रद्द अमल आया था एसपीआर की जानिब से। मुझे पहले क्या कहा था जरा वो भी सुन लिया आप। इधर पाकिस्तानी फौज के सिपाह सालार ने सेनेट में खिताब, बहुत बड़ा वाकया है। उनका बयानिया वही है जो बयानिया हम सबका बयानिया, उनके हमारे नैरेटिव में कोई फर्क नहीं है। ये बहुत हौसला अफजाई की बात है और ये पहले फौज के सरबराह हैं जिन्होंने इतनी खुलकर बल्कि डंके की चोट पर उन्होंने जमहूरी नॉर्म्स की और जमहूरियत के तसलसल की हमायत की है डंके की चोट। इसकी तारीफ की जानी चाहिए और इसकी तारीफ सिर्फ हम नहीं करते, उन्हें भी करनी चाहिए जिन पर उनका हुक्म लाजम है। सुना आपने कि नीचे वाले बात नहीं मानते, फिर जो तर्दीद आती है, जो वजाहत कह लें या फिर जवाब आता है, अगर वो एक दफा मुलाहिज़ा करें आप। जो स्टेटमेंट है वो इट डजंट अपीयर टू बी अनइंटेंडेड एंड द स्टेटमेंट इज वेरी इररिस्पॉन्सिबल एंड अनवारंटेड बिकॉज यू आर टारगेटिंग द चेन ऑफ कमांड एंड द सबॉर्डिनेशन सिस्टम ऑफ पाकिस्तान आर्मी। आप एक ऐसी स्टेटमेंट दें जो कि कॉन्स्टिट्यूशन की भी वायलेशन में आती है। If army is determined and confident to stay within the bounds of the constitution, this is the responsibility of every citizen and every person ke wo aain aur kanoon ke ehtram kare aur uske daire mein rahe. Agar aisi line chhedenge to bahut sare itaash kar. aisa kuch chance hi nahi hai na, koi sawal hi paida nahi hota. aapne ek dafa kaha ki aain ki bhi khilaf warzi hai aur aap idaron par jo hai wo is tarah ki tanqeed to nahi kar rahe, aap violation kar rahe hain, आइन की violation कर रहे हैं कि जनाब आप ये कह रहे हैं कि इदारे के अंदर चेन ऑफ कमांड ही नहीं है, बाहर क्या मैसेज जाएगा? लेकिन हमें से क्या फर्क पड़ता है? हमने तो अपना मंजन बेचना ही बेचना है, जिसमें खास तौर पर जो सेंट्रिक होता है नवाज शरीफ साहब के, हमने अपना मंजन हर हालत में बेचना है। यहां तक बात खत्म नहीं होती। सदर रफीक साहब ने उसके बाद मीडिया को और हम जैसों को भी आड़े हाथों लिया कि तनकीद क्यों करते हो, पूछते क्यों, सवाल क्यों पूछते हो। सुने जरा वो क्या कहते हैं। बदनाम करने के लिए 20-20 प्रोग्राम मुबशर रुकमान और शाहिद मसूद जैसे मेरासी दिहाड़ीबाज स्पॉन्सर्ड लोगों से लाइन लेकर प्रोग्राम करने वाले हमारी किरदार कशी करें। हम रोज सुनते हैं टीवी मालकान, उनसे पूछो तो जवाब देते हैं सुने बहुत प्रेशर है। किसका प्रेशर है तुम पे? आजाद सहाफत करो सर साहब। मुझे इतना पता है, मैंने या मुझ जैसे मेरे बाकी कुलीग जो सीनियर्स ने कभी किसी टेलीविजन पे बैठ के किसी के लिए भी और खास तौर पे अपने मौजूद सियासतदानों साहब के लिए, इनके लिए मिरासी का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया। इस तरह के तजीक आमेज लफ्ज हमने कभी पब्लिक फोरम पे बैठ के इस्तेमाल नहीं किए। साद रफीक साहब ने न जाने किस सोच में थे या किस वो उस वक्त स्टांस में थे कि वो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। और भी देता चलूँ, फिर मैं चौहान साहब से और लालदीन साहब से पूछूंगा। खबर यह जनाब के जिन दो एंकर्स का नाम लिया इन्होंने अभी साद रफीक साहब ने, और ये खबर कहीं से भी जाके चेक करवा लें शायद साद रफीक साहब, कि जनाब इन दो अशखास में से एक साहब ऐसे हैं कि जो कि पंजाब की एक बहुत आला शख्सियत है, उनके साहबजादे हैं। उन साहबजादे जनाब से इनकी रोजाना नहीं तो हर दूसरे दिन मुलाकात जरूर होती है। वो मुलाकात क्यों हो रही है? और ये जो इस तरह साद रफीक साहब कह रहे थे कि भजन लाइन लेते हैं, ये लोग पता नहीं कहां से लाइन लेते हैं फिर हमारे खिलाफ आके जो है वो मिरासीपन करते हैं, तो जिन साहब से पंजाब की जिस शख्सियत के साहबजादे से जिनका ताल्लुक तो आपकी जमात से ही है उनसे मुलाकातें कर रहे हैं, तो फिर ये जरा देखें। वो कहते हैं ना कि अपनी चारपाई के नीचे भी
تو وہاں ذرا دیکھیں کہ وہ لائن کہیں وہاں سے تو نہیں لے رہے. چودھری صاحب سر کیا کہیں گے, وہ تو پھر فوج پہ بات کر رہے ہیں صادر رفیق صاحب. اچھا مجھے اب علی بھائی اندازہ ہوا ہے, میرے ساتھ پیپلز پارٹی کے سینیٹر انور لال صاحب ہیں جی. میں انہیں مبارکباد دیتا ہوں, وہ سینیٹ میں منتخب ہوئے ہیں. اچھا میں آپ سے ایک بات عرض کرتا ہوں کہ آج سے چند روز پہلے مریم اورنگزیب صاحب نے کہا کہ نواز شریف ایک نشہ ہے اور وہ نشہ مجھے لگتا ہے ان سب کو ہوا ہوا ہے. اور آج اپنا جو سعد رفیق ہے, میں کبھی نام لے کے اس کے اوپر تنقید نہیں کرتا, لیکن چونکہ اس نے اتنی وہ تو کسی کو آگے جا کے بات کی ہے تو مجھے لگتا ہے بیچارہ نشے میں ہے. اقتدار کا نشہ بھی بڑا ہی ظالم نشہ ہوتا ہے, وہ خیر اور شر کی تمیز, غیرت اور بے غیرتی کی تمیز اور یہ ساری چیزیں وہ بھلا دیتا ہے اور وہ دماغ کو چڑھ جاتا ہے. مجھے تو لگتا ہی ہے, یعنی یہ وہ لوگ ہیں سارے کہ جو مارشاء اللہ کی گود میں پلے ہیں, جو جرنیلوں کے زیر عاطفت زندگی گزاری ہے, مارشاء اللہ کے گملے میں اگے ہیں. کیا یہ کیا اس کا یعنی سیاسی جو اس لیڈر ہے نواز شریف یا شہباز شریف, یہ سب وہی ہیں. اور اب جب کہ یعنی انہوں نے موجودہ سپہ سالار کو خود مقرر کیا, کیا کسی نے مداخلت کی, کیا کسی نے سے آپ نے مشورہ کیا؟ وہاں تک معاملہ ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد اب دیکھ کتنا الزام ہے کہ نیچے والے بات نہیں مانتے. میں وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا, کیا میسج دے رہے ہیں انٹرنیشنلی, کیا میسج دے رہے ہیں ڈان لیکس میں, انہوں نے کیا میسج دیا میمو گیٹ کے اندر, انہوں نے کیا میسج دیا, یعنی کوئی کسر نہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جس قدر ضبط اور صبر سے پاکستانی فوج اور اس کے جرنیل اور سپریم کورٹ کے ججز اس وقت تک اپنا وقت گزار رہے ہیں, یہ خام خواہ چاہتے ہیں کہ وہ آگے بڑھیں, مارشاء اللہ لگائیں, ان کو جوتے ماریں. اور یہ نا میں آپ کو بتاؤں, میں ان کو جانتا ہوں, اس قدر بزدل لوگ ہیں. نواز شریف معافی نامہ لکھ کے سزا معاف کرا کے گیا تھا اور یہ چھپتے پھرتے تھے. ان کو راستہ اس کو میں کہتا ہوں, نواز شریف صاحب کی گفتگو سنواتا ہوں آپ کو, گجرات والی اور آج والی. فکرہ کہہ لیں, نواز شریف نے اسے کہا کہ یہاں بلدیاتی الیکشن میں آگے کھڑے ہو جاؤ. انہوں نے کہا میرے بڑوں کی بھی توبہ, حافظ سلمان کو کھڑا کر دے. انور لال صاحب, انور لال صاحب, سر سینیٹر آپ منتخب ہوئے ہیں, آپ پہ ایک ذمہ داری بھی ہے. میں ایک وقفہ یہاں پر کے بعد جب واپس آؤں گا تو ذرا اس پہ اپنی رائے بھی دیجیے گا. بہت معذرت کہ میں اس چنک میں آ نہیں سکا. اور نواز شریف صاحب نے بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی, پہلے تو اشارے کناؤں میں ہمیں نکالنا پڑتا تھا کہ جناب یہ تو ججز پر بات کر رہے ہیں. اب جناب ایک بچہ بھی سن رہا ہوگا نواز شریف صاحب کی تقریر, تو اسے پتا ہوتا ہے کہ نشانہ کسے بنایا جا رہا ہے, اور خاص طور پہ چیف جسٹس آف پاکستان کو نشانہ بنایا جا رہا ہوتا ہے. وقفے کے بعد بات کریں گے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ, تھوڑی دیر پہلے پریس کانفرنس ختم ہوئی فاروق ستار صاحب کی. میں آپ کے جو ایم کیو ایم کا جو شکست کہہ لیں یا جو بلاول صاحب کہتے ہیں ایک تھی ایم کیو ایم, ایم کیو ایم کو ماضی اور قصہ پارینہ گردانتے, اس پہ میں ضرور آؤں گا. انور لال صاحب سر کیا کہیں گے, سعد رفیق صاحب نے نہیں چھوڑا کسی کو, انہوں نے سب پہ بمباری کی اپنی, پھر جو سینٹ میں سب کچھ ہوا, جا کدھر رہی ہے سر سیاست ہماری؟ انور لال صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ تو صرف جو جی جی اپنی آپ بیتی پہ اپنے پہ وہ سارا کچھ شور ڈال رہے ہیں جی. دوسری چیز یہاں سے کراچی کے حوالے سے یہ ان کا آپس کا جھگڑا ہے جی, اور ان کے آپس کے اختلافات ہیں وہ جو پارٹی پہ تھوپ رہے ہیں ہماری پہ. ہماری کوئی ایسی بات نہیں ہے, وہ بہتر یہ ہے کہ آپس میں ہی رہیں, آپس میں ہی سوچیں, آپس میں ہی. انور صاحب کے اپنی ضمیر کی آواز سنی جنہوں نے, ان چار ایم پی ایس نے ایم کیو ایم کے جنہوں نے ووٹ ڈالا آپ کے کینڈیڈیٹ کو؟ سر یہ ان کے اپنے ذاتی جھگڑے کی وجہ سے انہوں نے جو ہے نا ضمیر کی جو ہے انہوں نے نظریات کی سوچی ہے, اور انہوں نے دیکھا کہ یہ پازیٹیولی لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے, اور ان کی قیادت بھی پازیٹیولی ہے, اور یہ جو ہے کہ واقعی حقیقت میں جو ہے کہ حقوق کی بات کرتے ہیں, جھگڑے کی بات نہیں کرتے, بھائی چارے کی فضا پیدا کرتے ہیں اور محبت کی فضائیں پیدا کرتے ہیں. چلیں سر میں آپ کی بات فرض کریں تسلیم کر لیتا ہوں. تاریخ میں ہم نے کم لوگ ہی دیکھے ہیں, یا ہر تھا جو بالکل ایک رات میں اس کا ضمیر جاگا اور وہ حسین کے لشکر میں آ گیا. اب آج کے زمانے میں کتنے ایسے ہر ہیں, اور ہر جماعت میں ایسے ہر پائے جاتے ہیں کہ نہیں. شیخ صلاح الدین صاحب, سر آپ سے میرا بڑا پرٹیننٹ کوشچن ہے. سر آپ کی ایم کیو ایم جو تنظیمی لحاظ سے اس قدر منظم تھی, اس کی کوئی مثال نہیں ملتی پورے پاکستان میں. فاروق ستار صاحب نے اپنی اس ایم کیو ایم کو ایک فاروق کامران ٹسوری پر صدقے وار کے پھینک دیا, اور اس کا نتیجہ بھی کیا ہوا کہ آپ کا اس کے بدلے میں جو تنظیمی ڈھانچہ تھا وہ منہدم ہو کے رہ گیا,
اور پھر نہ خدا ہی ملا، نہ وصال سنم، نہ سینیٹرشپ ملی، سر قصور کس کا ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یقیناً ایک ایسا ہمارے اوپر وقت تھا جو کہ بڑا کڑا وقت تھا اور بڑا آزمائش کا وقت تھا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے ایک ڈیڑھ سال سے جو معاملات ہو رہے ہیں 22 اگست کے بعد، 23 اگست اور 23 اگست کے بعد، جس طرح ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے جو ہے پارٹی کو ایک نئے عزم کے ساتھ سنبھالا اور آگے لے کے چلے، اور جس طرح لوگ آتے گئے اس میں کامران ٹیسوری صاحب بھی اس وقت ہمارے درمیان سر میں آئے آپ کو آپ کے وقت کا میں مجھے ریپڈ کوشچنس کرنے میں یہاں پہ روکوں گا۔ شیخ صاحب گیو می ون ایگزامپل، مجھے ایک ایگزامپل بتائیں سر کہ جہاں پہ ایک شخص جس کی کوئی تنظیمی کارکردگی یا تنظیمی ریکارڈ نہ ہو، وہ پیراشوٹ سے آئے اور سیدھا اس کمرے میں لینڈ کرے جہاں پر رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوتا، اور سیدھا وہ کنوینئر شپ کی کسی ایک کرسی پر آ کے بیٹھنے کی کوشش کرے، کوئی ایک مجھے ایسا ماضی کا آپ جو ہے وہ آپ مجھے فیصلہ سنا دیں جو آپ کی تنظیم میں ہوا ہو، تو پھر ٹیسوری صاحب کے لیے کیوں؟ دیکھیں کامران ٹیسوری صاحب تو پچھلے ڈیڑھ سال سے ہمارے ساتھ تھے نا، پی ایس 114 کا الیکشن بھی لڑے ہیں، ہارے بھی ہیں، تو یہ تو مطلب یہ کہ ان کو تو تقریباً اچھا خاصا ٹائم ہو گیا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس نبیل قبول آئے، اور ایک ہفتے کے بعد انہوں نے الیکشن لڑا۔ اس سے پہلے ہمارے فاروق نسیم صاحب جو ہیں بیرسٹر صاحب ہیں، کبھی بھی وہ جو ہے پارٹی کے کوئی کارکن نہیں رہے، لیکن ان کو بھی ریٹن کرنے کی بات کر رہا ہوں، وہ تو آپ نے 3 مہینے کے بعد ہی کرنا شروع کر دیا تھا، فروری میں آتے ہیں وہ۔ عامر خان صاحب جو ہیں بالکل عامر خان صاحب جو ہے پچھلے 15-20 سال سے بالکل آؤٹ رہے، اس کے بعد آئے اور رابطہ کمیٹی میں آ گئے ڈائریکٹلی۔ دیکھیں یہ کوئی کرائٹیریا اور یہ کوئی اس میں کوئی بحث نہیں ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے جا سکتا ہے، اس کا کوئی مسئلہ نہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو معاملات جو ایم کیو ایم کے ساتھ ہوئے، یہ ابھی سے نہیں، پچھلے کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے ایم کیو ایم کی قوت طاقت توڑنے میں لگے ہیں۔ آپ نے کہا ڈسپلن ہے، تنظیم ہمیشہ ڈسپلن سے چلتی ہے، لیکن اس ڈسپلن کو توڑنے کے لیے مختلف جو ہیں وہ ایسی پارٹیاں بھی کام کرتی رہی، مختلف ایسے ہاتھ جو ہیں چھپے ہوئے ہاتھ بھی کام کرتے رہے، اور ہمارے پاس آپریشن کتنے ہوئے ہیں آپ نے نہیں دیکھا؟ یہ تو چھپے ہوئے ہاتھ کو تو اب سر یہ گردان اتنی پرانی ہو گئی ہے تو پتہ نہیں اس پہ کوئی یقین کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ یہ آپ کا آپس کا اختلاف تھا شیخ صاحب، مجھے یہ بتائیں، بلاول صاحب کہتے ہیں کہ اب آپ ماضی کا حصہ بن چکے ہیں، یو آر نو مور، ایم کیو ایم از اوور۔ دیکھیں اس سے پہلے جب پیپلز پارٹی کے اوپر بھی یہ وقت آ چکا ہے، جب عامروں نے ان کے ساتھ جو کچھ کیا تھا وہ بھی ماضی کا حصہ بن گئے تھے، 10 سال وہ آؤٹ رہے اس پورے پولیٹکس سے، باہر رہے، آنے کے بعد پھر اس کے بعد ایک دفعہ پھر آ گئے، کیونکہ ان کی گراس روٹ لیول کے اوپر کچھ نہ کچھ تو فالوئنگ تھی نا۔ تو یہ تو ایم کیو ایم کا وجود ختم کرنے کے لیے میں نے کہا نا کہ مختلف قوتیں طاقتیں کام کرتی رہی ہیں، لیکن آج تک ایم کیو ایم کو ختم نہیں کر سکے اور نہ انشاءاللہ ختم کر سکیں گے۔ دیکھیں آپس کے اختلاف ہو سکتا ہے، فی الحال تو فاروق ستار صاحب ہی نظر آ رہے تھے ہمیں، جو جن کی وجہ سے یا جن کی ضد کی وجہ سے جو ہے وہ ایم کیو ایم کو اتنا نقصان ہوا۔ شیخ صاحب آئی وش میرے پاس اور ٹائم ہوتا، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا بھی شکریہ سر، میں آپ کو اس چنگ میں وقت ایم کیو ایم پہ بات نہ ہو سکی، اور انور لال دین صاحب آپ کا بہت شکریہ، دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد